मसीह यीशु के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। हम रोज़ों के अय्याम में हैं, लैंड का सीज़न शुरू हो गया और हम दोबारा खुदावंद के कलाम की खिदमत सर अंजाम देने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम कोशिश करेंगे कि अपनी मसरूफियात में से वक्त निकालें और खुदावंद के कलाम की खिदमत में आपके साथ रोज़ाना शरीक हों। आज हम खुदावंद के कलाम में से इस हवाले से देखेंगे यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका पहला बाब और उसकी 38वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ पर लिखा है, यस्सू ने फिरकर उन्हें पीछे आते देखकर उनसे कहा, तुम क्या ढूंढते हो? उन्होंने उससे कहा, ए रब्बी यानी ए उस्ताद, तू कहाँ रहता है? खुदा ने इंसान को एक ख्वाहिश, एक आरजू, एक तमन्ना देकर इस दुनिया में पैदा किया है, और वो ये है कि वो कुछ न कुछ जानने की कोशिश करता रहता है, कुछ न कुछ जानने और समझने में लगा रहता है। और ये तड़प और ये प्यास इंसान के अंदर सारी उम्र चलती रहती हैं। कहते हैं कि इंसान सांसें बंद होने से बाद में मरता है, पहले वो कुछ तलाश करने की जो अपनी खूबी है इसको रद्द कर देने से मरता है। जब इंसान सीखना, आगे बढ़ना, आगे जानना छोड़ देता है तो मर वो उस दिन जाता है, चाहे दफन उसे चंद साल बाद किया जाता है। मसीह खुदावन के पास आने वाले ये यूहन्ना इस्तबागी के शागिर्द जो हैं, मसीह खुदावन के पीछे पीछे आ रहे हैं, और मसीह खुदावन उन्हें पलट कर देखता है और उनसे कहता है कि क्या ढूंढते हो? मसीह खुदावन को पता था कि उनकी ख्वाहिश क्या है, उनकी प्यास क्या है, उनकी तड़प क्या है, और वो क्या चाहते हैं। वो चाहते थे कि मसीह यीशु के साथ वक्त गुजारें, मसीह यीशु के साथ बैठकर सीखें कि इस दुनिया में सच्चाई क्या है, हक़ क्या है। ये बात याद रखें कि ये पूरी दुनिया जो है हक़ की तलाश करती रहती है, सच्चाई की तलाश करती रहती है, और चीज़ों में से ये बातें निकालने की कोशिश करती है, मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है, मैंने इस ज़िंदगी में करना क्या है, मेरी ज़िंदगी में ये क्यों हो रहा है, मेरी ज़िंदगी में ऐसा क्यों नहीं हो रहा, मैं अपनी ज़िंदगी में बढ़ क्यों नहीं रहा, मैं अपनी ज़िंदगी में धक्के क्यों खा रहा हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में कामयाब क्यों हो रहा हूँ। ये तमाम सवाल हैं जो सारी उम्र हमारा पीछा करते रहते हैं। हम अपनी नाकामियों में अपनी ज़ात की उन खूबियों को भूल जाते हैं जो खुदा ने हमें देकर भेजा है, और ये खूबी सबसे अफजल है कि हम लगातार सीखते रहें, लगातार जानते रहें, लगातार उस्ताद के पीछे चलते रहें। लेकिन जब हम यहाँ पर इस मंज़र को देखते हैं तो यूहन्ना इस्तबागी के शागिर्द हैं। जब वो मसीह यीशु के पास आते हैं तो मसीह खुदावन जो उनसे अल्फाज पूछते हैं वो बड़े खूबसूरत हैं, जो सवाल पूछते हैं वो बड़ा खूबसूरत हैं। वो उन्हें कहते हैं, तुम क्या ढूंढते हो? उन्होंने उससे कहा, या रब्बी, ए उस्ताद, तू कहाँ रहता है? कुछ खुदा के कलाम के खुदाम ने ये लिखा कि वक्त ऐसा था कि जब उन्हें किसी न किसी महफूज मुकाम पर, किसी न किसी घर में, किसी न किसी जगह पर दाखिल हो जाना चाहिए था जहाँ वो बैठकर अपना उस रात का वक्त गुजार सकते हैं। अब यहूदियों में वक्त के दो पैमाने पाए जाते हैं। जब हम एक पैमाने के मुताबिक देखेंगे तो हमें लगता है कि शायद सुबह के 10 बजे, लेकिन अगर दूसरे पैमाने के मुताबिक देखेंगे तो लगेगा जैसे शाम के 4 बजे हैं। तो अगर शाम के 4 बजे हैं तो अंधेरा होने के करीब है, तो उससे पहले यहूदी को अपने घर में जाकर वहाँ पर बैठना और अपनी शाम को किसी महफूज जगह पर गुजारना बहुत ज़रूरी था। इसलिए उनका ये सवाल बहुत ज़रूरी है कि तू कहाँ रहता है। लेकिन मसीह खुदावन ने उनके इस सवाल की बजाय उनके अंदर से वो सवाल निकालना चाहा जो वो लेकर मसीह खुदावन के पास आए थे। बाकी तमाम उस्ताद हक़ का रास्ता बता सकते हैं कि यहाँ से हक़ के बारे में पता चल सकता है, यहाँ से हक़ के बारे में जाना जा सकता है, लेकिन कोई उस्ताद इस कायनात में मसीह खुदावंद के अलावा ऐसा नहीं आया जो ये ना कहे कि हक़ वहाँ है, हक़ वहाँ है, रास्ता ये है, मंजिल वो है। मसीह खुदावंद वाहिद इस कायनात का उस्ताद है जिसने इस कायनात को कहा कि राह, हक़ और ज़िंदगी मैं हूँ। उसने कहा कि तुम उसके पास पहुँच गए हो, तुम्हारी जो तलाश है अब वो सही मानों में शुरू हुई है। पहले तुम जिस उस्ताद के पास थे वो ठीक था, लेकिन अब क्या ढूंढते हो? क्योंकि अब मसीह खुदावन ने उन पर ये ज़ाहिर किया कि तुम अब चश्मे के पास आ गए हो। पहले तुम उनके पास थे जिनके पास चश्मे तक पहुँचने के रास्ते थे कि चश्मे तक पहुंचा कहाँ जा सकता है, कहाँ से ज़िंदगी का पानी हासिल किया जा सकता है, कहाँ से ज़िंदगी का रास्ता तलाश किया जा सकता है, कहाँ से बंद दरवाजे खुल सकते हैं। लेकिन अब वो वहाँ आ गए थे जो खुद रास्ता था, जो खुद हक़ था,
جو خود نور تھا، اور مسیح خداوند نے انہیں جب یہ کہا کیا ڈھونڈتے ہو، تو انہیں ایک طرح سے بتایا کہ تم اب صحیح جگہ پر پہنچ گئے ہو، لیکن انہیں بھی نہیں پتا تھا کہ وہ اپنی کس تلاش کی وجہ سے مسیح خداوند کے پاس آئے ہیں، کیونکہ وہ تو اس سے جو بات کہتے ہیں وہ بڑی عجیب ہے کہ تو کہاں رہتا ہے، یعنی کہ ہم تیرے پاس رہنا چاہتے ہیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تو کہاں رہتا ہے، کیسے رہتا ہے، تیری زندگی کیسی ہے، تاکہ تجھ سے سیکھ سکیں۔ لیکن مسیح خداوند انہیں بتاتا ہے کہ کیا ڈھونڈتے ہو، یعنی کہ اپنی تلاش کو درست کرو، جو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ تلاش ٹھیک نہیں ہے۔ ہم اپنی زندگی میں بہت ساری چیزیں تلاش کرتے ہیں، ہم پیسہ کمانے کے نئے نئے ذریعے تلاش کرتے ہیں، برکتیں حاصل کرنے کے لیے نئے نئے ذریعے تلاش کرتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں، استادوں کو سنتے ہیں، کلام سنتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، اور فرق چیزیں ساری عمر اپنی زندگی میں تلاش کرتے رہتے ہیں۔ لیکن مسیح خداوند دراصل چاہتا ہے کہ ہم اپنی اصلی تلاش کو جان سکیں۔ کئی مرتبہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں تلاش کیا کرنا ہے، اس لیے ہم ایسی چیزوں کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں جنہیں تلاش کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ ہم ایسے مسائل کو لے کر رو رہے ہوتے ہیں جن مسائل پہ رونا ہی نہیں ہوتا۔ ہم ایسی چیزوں کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں جن کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ مسیح خداوند نے جب انہیں کہا کہ کیا ڈھونڈتے ہو، تو آج سن 2023 میں اس کا یہ سوال آپ سے بھی ہے، مجھ سے بھی ہے۔ ہم کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ آج زیادہ تر لوگ اپنی مشکلات میں سے نکلنے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ آج لوگ اپنی بیماری سے بچنے کے لیے دوائی ڈھونڈ رہے ہیں، اچھا ڈاکٹر تلاش کر رہے ہیں، یا ایسا خدا کا خادم تلاش کر رہے ہیں جس کی دعا سے ان کے مرض ٹھیک ہو جائیں، لیکن وہ اس کو تلاش نہیں کر رہے جو طبیب اعظم ہے، جو استاد اعظم ہے، جس سے بڑا استاد اس دنیا میں کوئی نہیں، جس سے بڑا ڈاکٹر اس دنیا میں کوئی نہیں، وہ اس کو تلاش نہیں کر رہے۔ اس لیے مسیح خداوند دراصل آپ سے یہ سوال کرتے ہیں کیا ڈھونڈتے ہو؟ اور ہم ان شاگردوں کی طرح غلط چیزیں ڈھونڈتے ہیں کہ ہم کہاں جا کر بیٹھ سکتے ہیں، کہاں جا کر سیکھ سکتے ہیں، کہاں جا کر آگے بڑھ سکتے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے ہم لوگ چل رہے ہیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ جب بیٹا آپ کی زندگی میں آ جائے گا، جب آپ اس کو جان جائیں گے، جب آپ اس کے قریب بیٹھیں گے، جب آپ روزانہ اس سے سیکھیں گے، روزانہ آگے بڑھیں گے، روزانہ ترقی کریں گے، تو پھر آپ کو کسی منزل کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ وہ روزانہ آپ کے علم میں اضافہ کرے گا، آپ کی سوچ میں اضافہ کرے گا، اور دنیا جسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہے وہ حق ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ مسیح خداوند وہ واحد اس کائنات کا استاد ہے جس نے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں، اور اس کا یہ کہنا آپ کو اور مجھے بتاتا ہے کہ وہی درست راستہ ہے، وہی حق ہے، اور ان دونوں کے وسیلے سے ہم جس تک پہنچ سکتے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اس لیے ان دنوں جب کلیسیا کا ایک بہت بڑا حصہ روزے رکھ رہا ہے اپنے کلیسیائی ایمان کے مطابق، تو آپ بھی اگر روزے رکھتے ہیں تب بھی، اگر نہیں رکھتے ہیں تب بھی، اس بات پہ سنجیدگی سے سوچیں کہ آپ کی تلاش درست ہے، کیا آپ کسی درست چیز کو تلاش کر رہے ہیں، کیا آپ کسی درست سوال کے پیچھے جا رہے ہیں، کیا آپ کی زندگی کی تلاش درست ہے؟ اگر نہیں تو ہو سکتا ہے کہ ہم بھی یوحنا اصطباغی کے ان شاگردوں کی طرح کوئی عجیب سی، الٹی سی اور ایسی چیز تلاش کر رہے ہوں جس کو تلاش کرنے کی ہمیں سرے سے ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس دنیا میں جسے تلاش کرنا چاہیے، جس کے پیچھے جانا چاہیے، جس کی ذات کا علم کبھی ختم ہی نہیں ہوتا، اس کی ذات کو ڈھونڈنا چاہیے، اس کے پیچھے چلنا چاہیے، اور وہ ساری عمر آپ کو سکھاتا رہے گا، دکھاتا رہے گا، بتاتا رہے گا، اور آپ کو سرفرازیاں، کامیابیاں اور کامرانیاں دیتا رہے گا۔ میری دعا ہے کہ یہ روزوں کے ایام نہ صرف آپ کے اندر پاکیزگی کو بڑھانے میں مدد کریں، بلکہ آپ کے اندر جو خداوند کی تلاش ہے، جو خداوند کی راہوں کی تلاش ہے، یا جو خداوند کی تلاش آپ کے اندر درست طور پر ہونی چاہیے، وہ پیدا کرے، تاکہ ہم سب اپنے نجات دہندہ مسیح خداوند تک پہنچ سکیں جو راہ ہے، حق ہے اور زندگی ہے۔ آمین۔